बड़ा भाई हज के लिए लौटा तो मैं खाली हाथ उसे मुबारकबाद देने चला गया। वो अपनी नई गाड़ी सबको दिखा रहा था। मैंने सोचा अब वो मुझ पर रहम खाकर मुझ बीमार का इलाज करवा देगा, लेकिन उसने मुझे धुतकार दिया और बोला अब यहाँ मत आना। मैं रोता हुआ अब्बा के पुराने घर आ गया जिसकी छत गिर चुकी थी। मैं वहीं रहने लगा और एक रोज शदीद बारिश में अपना सामान रखने के लिए अलमारी खोली तो वहां अब्बा और अम्मा की शादी वाली तस्वीरें पड़ी थी। मैं खुश होकर उन्हें देखने लगा, लेकिन मेरा कलेजा मुंह को आ गया क्योंकि अब्बा के साथ बैठी दुल्हन तो मेरा नाम दाऊद है। हम दो भाई थे और एक हमारी बहन थी। माँ कई साल पहले फौत हो गई थी। मेरा भाई और बहन दोनों मुझसे बड़े थे। बचपन से ही मैंने नोट किया था अब्बा भाई और बहन के साथ बहुत प्यार करते और मुझे ऐसे देखते जैसे मैं उनकी सौतेली औलाद हूँ। बड़ी बहन की शादी अब्बा ने धूमधाम से की और वो शादी के बाद अपने शोहर के साथ बैरूने मुल्क चली गई। मैं उस वक्त 12 साल का था जब एक अजीब सी बीमारी ने मुझे आन घेरा। मैं अक्सर बीमार रहने लगा और मेरी हड्डियों में बहुत दर्द रहता। अब्बा मुझे दवाई ले देते और कहते बेटा तू जल्द ठीक हो जाएगा, लेकिन ये बीमारी थी कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। एक दिन डॉक्टर की बात पर मैं हैरान रह गया जब डॉक्टर बोला ये बीमारी कोई आम बीमारी नहीं है, आपको इस बच्चे पर खास तवज्जो देनी होगी। उस दिन अब्बा ने मुझे अपनी झोली में बिठाकर प्यार किया और कहा तू बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। ये पहली बार था जब अब्बा ने मुझे इस तरह से प्यार किया था। बीमारी की वजह से मेरी तालीम अधूरी रह गई थी। अब्बा मेरा एक बड़े डॉक्टर से इलाज करवा रहे थे, लेकिन एक दिन मुझ पर कयामत बनकर टूटा जब अब्बा हार्ट अटैक से फौत हो गए। बाप का साया सर से उठना क्या होता है ये मुझे उस मनहूस दिन समझ आया। मुझे लगा जैसे मेरे सर से छत और पैरों तले से जमीन छीन ली गई हो। मैं इस दुनिया में बिल्कुल तन्हा और बेसहारा हो गया था। बहन दूसरे मुल्क में वीजे की मजबूरियों की वजह से वक्त पर ना पहुंच सकी। भाई ने अब्बा के कफन दफन का इंतजाम किया। वो 2-3 दिन तो घर पर रहे, लोगों के सामने रोते भी रहे, अफसुर्दा भी नजर आए, मगर उसके बाद वो दोबारा अपने कारोबार और दुनियादारी में ऐसे मगन हो गए जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अब्बा के जाने के बाद मेरी जिंदगी जहन्नुम का नमूना बन गई। अब मेरी दवाओं और डॉक्टर का खर्चा भाई को उठाना था जो उन पर पहाड़ जितना भारी था। शुरू के कुछ दिन तो खामोशी रही, लेकिन फिर घर में खुसर फुसर और तानों का सिलसिला शुरू हो गया। मेरी दवाइयाँ खत्म हो चुकी थी और मेरी तबीयत तेजी से बिगड़ रही थी। मैंने बहुत हिम्मत जमा करके अपनी इज्जत नफ्स को मार कर भाभी से बात की। भाभी मेरी दवाई खत्म हो गई है, मैंने कल भी नागा किया था, भाई से कहें कि आज वापसी पर दवाई ला दे। भाभी ने माथे पर तेवरी चढ़ाकर मेरी तरफ देखा और बर्तन जोर से सिंक में पटकते हुए बोली तुम्हारे भैया के पास कोई कानून का खजाना नहीं है जो तुम पर लौटाते रहे। पहले ही कारोबार मंदी का शिकार है, ऊपर से तुम्हारे ये रोज रोज की नई फरमाइशें। इतनी महंगी दवाइयाँ कहाँ से आएंगी, क्या घर बेच दें? लेकिन भाभी डॉक्टर ने कहा है कि नागा नहीं करना वरना इन्फेक्शन फैल जाएगा और तबीयत ज्यादा खराब हो जाएगी। मैंने लज्जाजत से तकरीबन रोते हुए कहा तो मैं क्या करूं, खुद कमाओ और अपनी दवाइयाँ खरीदो। सारा दिन नवाबों की तरह चारपाई तोड़ते रहते हो और बस फरमाइशें करते हो, हट्टे कट्टे हो, कुछ काम क्यों नहीं करते? भाभी के अल्फाज मेरे दिल पर जहर बुझे तीर की तरह लगे। मैं हट्टा कट्टा, मैं तो चलने से भी लाचार था। मैं अपनी सेहत की वजह से मजबूर और बेबस था। मैं 9वीं क्लास का तालिब इल्म था। मैं तो पढ़ना चाहता था, लेकिन इतना कमजोर हो चुका था कि स्कूल जाने की भी हिम्मत नहीं रही थी। घर में चारपाई पर पड़ा मैं सारा दिन खाली छत को घूरता रहता। दिसंबर की सर्दी का मौसम शुरू हो चुका था। मेरे कमरे में हीटर तो दूर की बात, ओढ़ने के लिए मुनासिब मोटा कंबल भी नहीं था। बुखार की शिद्दत और कमरे की यख बस्ता हवा ने मिलकर मेरे जिस्म को निचोड़ लिया था। मुझे जरा सी भी हरारत महसूस नहीं हो रही थी। दांत कट कटा रहे थे और मैं हसरत से दरवाजे की तरफ देख रहा था कि शायद भाई को मेरा ख्याल आ जाए, शायद उन्हें अब्बा का वादा याद आ जाए। शाम के वक्त घर के बाहर एक नई गाड़ी के हारन की जोरदार आवाज आई। पां पां। मैंने कांपते हाथों से अपने पतले से कंबल को अपने गिर्द लपेटा और दीवार का सहारा लेकर घसीटते हुए कमरे से बाहर निकला। भाई घर में दाखिल हो रहे थे। उनके चेहरे पर खुशी की ऐसी चमक और गरूर था जो मैंने अरसे से नहीं देखा था। उनके हाथ में मिठाई का एक बहुत बड़ा और महंगा डिब्बा था।
अरे सुनती हो, कहाँ हो, सब जल्दी बाहर आओ। भाई ने जोश और वलवले से आवाज लगाई। भाभी किचन से हाथ पोंछती हुई जल्दी से बाहर निकली और भाई के चेहरे की खुशी देखकर वो भी मुस्कुरा दी। क्या बात है जी, आज तो बड़े खुश नजर आ रहे हैं, चेहरा भी तमतमा रहा है, खैर तो है? भाभी ने चहक कर उम्मीद भरी नजरों से पूछा। भाई ने मिठाई का डब्बा उनकी तरफ बढ़ाया और फखर से सीना चौड़ा करके कॉलर ठीक करते हुए बोले, मुंह मीठा करो बेगम और शुक्र अदा करो, मैंने नई गाड़ी खरीद ली है, बिल्कुल ब्रांड न्यू टॉप मॉडल, बाहर खड़ी है, देखो जरा इसकी चमक। ये सुनकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गई, मेरा दिमाग सुन्न हो गया। जिस भाई के पास मेरी जिंदगी बचाने वाली दवाई के लिए चंद हजार रुपए नहीं थे, जो कारोबार में मंदी का रोना रोते थे, उसने आज लाखों की गाड़ी खरीद ली थी। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये वही भाई है जिसे अब्बा ने मेरी जिम्मेदारी सौंपी थी। भाभी ने खुशी से ताली बजाई और डब्बा खोलकर एक बड़ा सा लड्डू भाई के मुंह में ठूस दिया। वाह जी वाह, ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी है, मुबारक हो आपको, नजर ना लगे मेरी गाड़ी को। भाभी की खुशी देखने वाली थी, वो भूल गई थी कि सहन के कोने में कोई मौत और जिंदगी की कश्मकश में खड़ा है। मैं अपनी जान जिस्म के साथ घसीटता हुआ आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता भाई के पास गया। मेरी हिम्मत जवाब दे रही थी, मगर मुझे अपनी जिंदगी की भीख मांगनी थी। भाई, मेरी नहीफ और लरसती हुई आवाज उनके कहकों और खुशी के शोर में दब गई। भाई ने मुड़कर मेरी तरफ देखा तो उनकी मुस्कुराहट फौरन गायब हो गई और माथे पर नागवारी के बल पड़ गए। क्या है, अब तुम्हें क्या तकलीफ है? रंग में भंग डालने आ गए हो? भाई का लहजा फौरन सख्त और रूखा हो गया। भाई, मेरी दवाइयाँ खत्म हो चुकी हैं, कई दिन से नागा हो रहा है, खुदारा मुझे दवाई के लिए पैसे दे दें, मेरी हालत बहुत खराब है, मुझे लग रहा है मैं नहीं बचूंगा। मैंने हाथ जोड़कर आंखों में आंसू लिए मिन्नत की। भाई ने हिकारत से मुझे ऊपर से नीचे तक देखा, जैसे मैं कोई भिखारी हूँ। मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैंने अभी अभी गाड़ी खरीदी है, सारा कैश उसमें लग गया है और अभी उसकी किस्तें भी देनी है, किस्तों पर ली है मैंने ये गाड़ी। मेरे सर पर इतना बोझ है, गाड़ी की रजिस्ट्रेशन, इंश्योरेंस और तुम्हें अपनी फजूल दवाई की पड़ी है। भाई ने बिना किसी शर्मिंदगी के साफ इनकार कर दिया। मेरी आंखों में आंसू तैरने लगे, बेबसी ने मुझे घेर लिया। भाई, लेकिन अब्बा तो, आपने उनसे वादा किया था। अभी मैंने इतना ही कहा था कि भाभी जो लड्डू खा रही थी बीच में बोल पड़ी, बस बस, अब्बा का नाम लेकर जज्बाती मत करो, ये खुद हट्टा कट्टा जवान है, क्या खुद नहीं कमा सकता? बस बहाने हैं काम चोरी के, जो आपके पैसों पर अयाशी करना चाहता है। बीमारी का तो बस ड्रामा रचाया हुआ है ताकि मुफ्त की रोटियां तोड़ सके। भाभी के अल्फाज जहर में बुझे हुए थे। मैं हैरान था कि कोई औरत जो खुद माँ है इतना पत्थर दिल कैसे हो सकती है। भाई मेरी तरफ देखकर मजीद तलखी से बोले, देख छोटे, सुन लिया तूने, सच में मेरे पास कोई फालतू पैसा नहीं है, तुम्हारे सामने गाड़ी खरीद लाया हूँ, अब इसका पेट्रोल और किस्तें पूरी करूँ या तुम्हारे इलाज के नखरे उठाऊं? अगर जिंदा रहना है तो खुद कुछ करो। अगले ही दिन मैंने देखा कि भाई भाभी और बच्चों को लेकर उस नई गाड़ी में एसी चलाकर शॉपिंग पर जा रहे हैं। जब वो शाम को आए तो उनके हाथों में ब्रांडेड शॉपिंग बैग का ढेर था। भाभी बच्चों के लिए नए महंगे कपड़े और खिलौने लाई थी, भाई अपने लिए महंगी घड़ी और जूते लाए थे। ये सब देखकर मुझे बहुत दुख हुआ। मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था, मेरा जिस्म मेरा साथ छोड़ रहा था। मुझे लगा अब मेरी मौत करीब है, इस घर में मेरे लिए कोई जगह नहीं बची। उस रात मुझे सर्दी की शिद्दत इतनी ज्यादा महसूस हुई कि बर्दाश्त से बाहर हो गया। मेरा जिस्म बर्फ की सील बन रहा था। मैंने कांपते हुए अपने पुराने जंग आलूद संदूक को खोला ताकि कुछ गर्म पहनने को मिल सके। वहाँ मुझे सबसे नीचे दबा हुआ अपना एक पुरानी जर्सी मिली जो अब्बा ने मुझे 3 साल पहले ईद पर लाकर दी थी। उस जर्सी को देखते ही अब्बा की याद तड़पा गई। वो जर्सी अब मुझे काफी छोटी हो चुकी थी और कोनियों से जगह जगह से घिस भी गई थी, लेकिन मेरे पास इसके सिवा कोई चारा नहीं था। अब्बा की मौत से पहले भी मैं अक्सर यही पहनता था। इसमें अब्बा की खुशबू और उसकी मोहब्बत की हरारत महसूस होती थी। मैंने कांपते हुए वो तंग और छोटी जर्सी सर से गुजारी। वो मेरे जिस्म पर बुरी तरह कस गई थी। सांस लेना दुश्वार हो रहा था, लेकिन मुझे सर्दी से बचने का यही एक आखिरी सहारा था।
میں نے اپنے ٹھٹھرتے نیلے پڑتے ہاتھوں کو سردی سے بچانے کے لیے جرسی کی جیب میں ہاتھ ڈالا۔ جیسے ہی میں نے دائیں جیب میں ہاتھ ڈالا، میری انگلیوں سے کوئی سخت سرد اور دھاتی چیز ٹکرائی۔ میں چونک گیا۔ یہ کیا ہے؟ میں نے مٹھی بند کی اور ہاتھ باہر نکالا۔ میری ہتھیلی پر 2 چھوٹی چھوٹی چابیاں پڑی تھیں اور ساتھ ہی کاغذ کی ایک پرانی مڑی ہوئی پرچی بھی باہر آ گئی۔ میں حیرت اور سکتے کے عالم میں ان چابیوں کو دیکھنے لگا۔ میں نے تو اس جرسی میں کبھی چابیاں نہیں ڈالی تھی اور نہ ہی یہ گھر کے کسی تالے کی تھی۔ پھر یہ کہاں سے آئیں؟ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ پرچی کھولی۔ اس پر شہر سے باہر ایک انجانا ایڈریس لکھا ہوا تھا اور نیچے ابا کی لرزتی ہوئی جانی پہچانی لکھائی میں ایک تحریر تھی: داؤد بیٹا، جب تم پر یہ گھر تنگ ہونے لگے تو تم اس پتے پر چلے جانا، وہاں تمہارے لیے ایک بہت بڑا انعام تمہارا منتظر ہے۔ میں ہکا بکا رہ گیا۔ یہ کیا معاملہ تھا؟ ابا نے یہ کب لکھا اور یہ چابیاں کس چیز کی ہیں؟ کیا ابا جانتے تھے کہ میرے ساتھ یہ سب ہونے والا ہے؟ میرے دماغ میں ہزاروں سوال آندھی کی طرح گردش کرنے لگے، مگر ایک بات طے تھی کہ یہ ابا کا میرے لیے کوئی آخری پیغام تھا۔ اندھیرے سمندر میں ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا مل گیا تھا، ایک ایسی امید کی کرن جو مجھے اس اندھیرے اور ذلت سے نکال سکتی تھی۔ میں نے وہ پرچی مٹھی میں بھینچ لی اور فیصلہ کر لیا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس پتے پر جاؤں گا، شاید وہاں میرے لیے کوئی ایسا سہارا ہو جو مجھے ذلت کی زندگی سے نجات دلا سکے۔ میں نے اپنے کمزور اور لرزتے ہوئے جسم کو بامشکل کھڑا کیا۔ ٹانگوں میں جان نہیں تھی، مگر امید کی ایک کرن نے مجھے سہارا دے رکھا تھا۔ میں خاموشی سے گھر سے نکلا۔ بھائی اور بھابھی اپنے کمرے میں تھے اور ان کی باتوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ شاید وہ اپنی نئی گاڑی اور مستقبل کے منصوبوں پر بات کر رہے تھے۔ میں نے ایک نظر اس گھر پر ڈالی جہاں میرا بچپن گزرا تھا اور پھر دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ باہر سردی شدید تھی۔ میں نے رکشے والے کو ہاتھ دیا۔ یہ پتہ کہاں کا ہے بھائی؟ میں نے پرچی رکشے والے کی طرف بڑھائی۔ رکشے والے نے پرچی کو غور سے دیکھا اور پھر مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ میری حالت غیر ہو رہی تھی۔ بیٹا، یہ تو شہر سے باہر پرانے علاقے کا پتہ ہے، وہاں تک جانے کے پیسے زیادہ لگیں گے، اس نے روکھے لہجے میں کہا۔ میرے پاس بس یہی چند 100 روپے ہیں چچا، میری مدد کر دے، مجھے وہاں جانا بہت ضروری ہے۔ میں نے اپنی مٹھی کھول کر اسے دکھا دی، پر رکشے والے نے کچھ لمحے سوچا، پھر شاید اسے میری حالت پر ترس آ گیا۔ اچھا بیٹا بیٹھ جاؤ، اللہ مالک ہے، اس نے اشارہ کیا۔ سفر طویل اور تھکا دینے والا تھا۔ ٹھنڈی ہوا رکشے کے پردوں سے اندر آ رہی تھی اور میری ہڈیوں میں گھس رہی تھی۔ میں نے اپنی پرانی جرسی اور کس کر لپیٹ لی۔ یہ جرسی ابا کی نشانی تھی اور اب یہی میرا واحد محافظ تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے سفر کے بعد رکشہ ایک پرانی اور خاموش کالونی میں رک گیا تھا۔ یہ لو بیٹا، تمہارا پتہ آ گیا ہے۔ رکشے والے نے ایک مکان کی طرف اشارہ کیا۔ میں رکشے سے اترا اور کرایہ ادا کر کے اس مکان کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ یہ ایک چھوٹا سا مگر پختہ مکان تھا۔ دیواروں کا پلستر کہیں کہیں سے جھڑ چکا تھا اور گیٹ پر زنگ لگا ہوا تھا، مگر یہ مکان ویران ہوتے ہوئے بھی ایک عجیب سی اپنائیت کا احساس دلا رہا تھا۔ میں نے دروازے پر لگا بڑا سا تالا دیکھا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ کیا یہ چابی واقعی اس تالے کی ہے؟ میں نے کانپتے ہاتھوں سے چابی نکالی۔ میرے ہاتھ اتنی شدت سے کانپ رہے تھے کہ چابی تالے کے سوراخ تک لے جانا مشکل ہو رہا تھا۔ یا اللہ میری مدد کرنا، میں نے زیر لب دعا مانگی اور چابی تالے میں گھمائی۔ ایک کلک کی آواز آئی اور تالا کھل گیا۔ میرے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ یہ گھر میرے ابا نے خریدا تھا میرے لیے۔ وہ جانتے تھے کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ میں نے گیٹ کھولا اور اندر داخل ہوا۔ صحن میں سوکھے پتے بکھرے پڑے تھے اور مٹی کی تہیں جمی ہوئی تھی۔ میں نے مکان کا جائزہ لیا۔ 2 کمرے، ایک چھوٹا سا کچن تھا، سب کچھ بند اور خاموش تھا، مگر یہاں مجھے بھائی کے گھر جیسی گھٹن محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ میں کچھ دیر وہاں گمسم کھڑا رہا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں خوش ہوں یا روں۔ میں نے دوبارہ تالا لگایا اور وہیں سے ایک رکشہ لے کر واپس بھائی کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب میں گھر پہنچا تو شام گہری ہو چکی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی مجھے ماحول میں ایک عجیب سا تناؤ محسوس ہوا۔ ڈرائنگ روم میں بھائی غصے سے ٹہل رہے تھے اور بھابھی صوفے پر بیٹھی کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ جیسے ہی بھائی کی نظر مجھ پر پڑی، وہ میری طرف لپکے۔ ان کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ کہاں دفع ہو گئے تھے تم صبح سے، اور یہ کیا بکواس ہے؟ بھائی نے میرے منہ پر کچھ کاغذات دے مارے۔ میں گھبرا گیا۔ میں نے نیچے گرنے والے کاغذات کو اٹھایا۔
یہ اسی مکان کے کاغذات تھے جو میں ابھی دیکھ کر آیا تھا۔ میرا دل دہل گیا۔ بھائی کو یہ کاغذات کہاں سے ملے؟ بھائی یہ تو… میری زبان لڑکھڑا گئی۔ ہاں، یہ تو ابا کی وہ چوری ہے جو انہوں نے مجھ سے چھپائی تھی۔ بھائی نے زور سے میز پر مکہ مارا۔ میں آج ابا کے کمرے میں کچھ پرانی فائلز ڈھونڈ رہا تھا کہ مجھے ان کے ٹرنک سے یہ کاغذات ملے۔ دیکھو ذرا، ابا نے چپکے سے پورا مکان تمہارے نام کر دیا تھا۔ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ! ساری زندگی کمائی میں نے کی، کاروبار میں نے سنبھالا، اور صلہ کیا ملا کہ جائیداد اس نے کٹھو کے نام کر دی۔ بھائی کا لہجہ زہر آلود تھا۔ نہیں بھائی، ایسی بات نہیں ہے۔ ابا آپ سے بہت پیار کرتے تھے۔ یہ تو شاید انہوں نے میری بیماری کی وجہ سے… میں نے صفائی دینے کی کوشش کی۔ بکواس بند کرو، اپنی بیماری کا تو بس بہانہ تھا۔ تم اور ابا دونوں ملے ہوئے تھے۔ میں بے وقوف تھا جو سمجھتا رہا کہ ابا میرے ساتھ مخلص ہیں۔ انہوں نے میری کمائی سے چوری چھپے پیسے نکال کر یہ مکان خریدا اور مجھے کانوں کان خبر نہ ہونے دی۔ بھائی نے میرا گریبان پکڑ لیا۔ میں کمزوری کی وجہ سے ان کے ہاتھوں میں جھول گیا۔ دیکھو داؤد، مجھے اب اس گھر میں تمہاری منحوس شکل برداشت نہیں ہے۔ چونکہ ابا نے تمہارا بندوبست کر دیا ہے اور میرے ساتھ بے ایمانی کی ہے، تو اب میرا اس گھر پر پورا حق ہے۔ اس گھر کی ایک ایک اینٹ میری محنت کی کمائی سے لگی ہے۔ بھائی نے مجھے جھٹکا دے کر پیچھے دھکیلا۔ بھابھی جو اب تک خاموش تماشا دیکھ رہی تھی، اب بول پڑی۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، اس نے اور اس کے باپ نے ہمیں بے وقوف بنایا۔ جب اس کا اپنا گھر موجود ہے تو یہ یہاں ہمارے سر پر کیوں سوار ہے؟ اسے کہیں وہیں جا کر رہے۔ ویسے بھی اس کی بیماری سے میرے بچے ڈرتے ہیں۔ بھابھی کے الفاظ میرے دل کو چیرتے ہوئے نکل گئے۔ بھائی خدا کے لیے ایسا مت کریں، میں اکیلا وہاں کیسے رہوں گا؟ میری حالت دیکھیں، میں تو چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہوں۔ میں نے روتے ہوئے بھائی کے پاؤں پکڑنے کی کوشش کی۔ یہ تمہارا مسئلہ ہے۔ جب مکان اپنے نام کرواتے ہوئے شرم نہیں آئی تو وہاں رہنے میں کیسی شرم؟ نکلو میرے گھر سے ابھی اور اسی وقت۔ بھائی نے بے رحمی سے مجھے ٹھوکر ماری۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی بھائی ہیں جن کے کندھوں پر بیٹھ کر میں نے بچپن گزارا تھا۔ دولت اور جائیداد کی ہوس نے خون کو اتنا سفید کر دیا تھا کہ انہیں میرا مرتا ہوا وجود بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں اٹھا، اپنی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو پونچھے۔ ٹھیک ہے بھائی، اگر آپ کا فیصلہ یہی ہے تو میں چلا جاتا ہوں۔ ابا نے شاید یہ مکان اسی دن کے لیے خریدا تھا کیونکہ وہ آپ کو آپ سے بہتر جانتے تھے۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا، زیادہ فلسفی مت بنو، اپنا سامان اٹھاؤ اور دفع ہو جاؤ۔ بھائی نے نفرت سے منہ پھیر لیا۔ میں اپنے کمرے میں گیا۔ میرا سامان ہی کیا تھا، چند پرانے کپڑے اور ابا کی کچھ نشانیاں۔ میں نے ایک چھوٹے سے بیگ میں اپنے کپڑے ڈالے۔ اس گھر کے در و دیوار مجھے حسرت سے دکھ رہے تھے۔ یہاں میں پلا بڑھا تھا لیکن آج یہ گھر مجھے اجنبی لگ رہا تھا۔ میں نے بیگ کندھے پر لٹکایا اور باہر آ گیا۔ بھائی اور بھابھی اب بھی ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے لیکن کسی نے مڑ کر مجھے نہیں دیکھا۔ میں نے آخری بار اس گھر کو دیکھا اور دروازے سے باہر نکل آیا۔ باہر اندھیرا چھا چکا تھا، سردی پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ میرا جسم بخار سے تپ رہا تھا اور ٹانگیں کانپ رہی تھیں، لیکن اب میرے پاس کوئی اور ٹھکانہ نہیں تھا۔ میں نے سڑک پر آ کر ایک رکشہ روکا۔ وہ مکان جو کچھ دیر پہلے مجھے ویران لگ رہا تھا اب میری واحد پناہ گاہ تھا۔ جب میں دوبارہ اس پرانے مکان کے سامنے پہنچا تو رات کا سناٹا ہر طرف چھایا ہوا تھا۔ گلی میں کوئی روشنی نہیں تھی، صرف چاند کی مدھم روشنی مکان کے در و دیوار پر پڑ رہی تھی۔ میں نے جیب سے وہی چابی نکالی۔ ہاتھ اب بھی کانپ رہے تھے لیکن اس بار خوف کی جگہ ایک عجیب سا سکون تھا۔ تالا کھلنے کی آواز رات کی خاموشی میں گونجی۔ میں اندر داخل ہوا۔ گھر بالکل خالی اور ٹھنڈا تھا۔ فرش پر ٹھنڈک تھی جو جوتوں کے ذریعے میرے پیروں تک پہنچ رہی تھی۔ میں نے اپنا بیگ ایک کونے میں رکھا اور وہیں فرش پر بیٹھ گیا۔ میرے پاس بچھانے کے لیے کوئی بستر نہیں تھا اور نہ ہی اوپر لینے کے لیے کوئی کمبل۔ میں نے اپنا وہی پرانی جرسی اور کس کر اپنے گرد لپیٹ لی۔ یہ مکان پرانا ضرور تھا اور یہاں سہولیات کا نام و نشان نہیں تھا، لیکن یہاں مجھے دھتکارنے والا کوئی نہیں تھا۔ یہ چھت میری تھی، یہاں میں اپنی مرضی سے سانس لے سکتا تھا۔ بھائی کی باتیں میرے دماغ میں ہتھوڑے کی طرح بج رہی تھی۔ یہ گھر اب میرا ہے کیونکہ اس پہ میری کمائی لگی ہوئی ہے۔ ان کا یہ جملہ مجھے سونے نہیں دے رہا تھا۔ کیا واقعی ابا نے بھائی کے پیسے چوری کیے تھے؟ نہیں، میرے ابا ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ وہ تو ہمیشہ بھائی کی ایمانداری کی قسمیں کھاتے تھے۔ پھر انہوں نے یہ سب کیوں کیا اور یہ مکان خرید کر چھپایا کیوں؟
ان سوالوں کے جواب مجھے نہیں مل رہے تھے، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ اس ویران گھر میں صرف خالی دیواریں نہیں ہیں، بلکہ ابا نے میرے لیے یہاں کچھ اور بھی چھپا رکھا ہے۔ میری نظر سامنے والی دیوار پر بنی ایک پرانی لکڑی کی الماری پر پڑی، جو اندھیرے میں ایک سایہ سی لگ رہی تھی۔ مجھے یاد آیا کہ میرے پاس 2 چابیاں تھیں، ایک تو میں نے باہر کے گیٹ پر استعمال کر لی تھی، لیکن دوسری چابی کس چیز کی تھی؟ کیا وہ اس الماری کی چابی تھی؟ میرے دماغ میں ایک دھماکہ سا ہوا، میں اٹھ کر بیٹھ گیا، میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اگر وہ چابی اس الماری کی ہے تو اس کے اندر کیا ہے؟ میں نے جیب سے دوسری چابی نکالی اور اندھیرے میں ٹٹولتا ہوا اس الماری کی طرف بڑھا۔ اندھیرے میں میرا وجود کانپ رہا تھا اور ہاتھ میں موجود وہ دوسری چابی مجھے کسی انجانی منزل کا پتہ دے رہی تھی۔ میں نے ہمت جمع کی اور دیوار کا سہارا لیتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ میرے قدموں میں لرزش تھی، مگر غیبی طاقت مجھے اس الماری کی طرف کھینچ رہی تھی۔ کمرے میں پھیلی ہوئی چاندنی نے الماری کے تالے کو روشن کر رکھا تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے چابی تالے کے سوراخ میں ڈال دی۔ دل کی دھڑکنیں اتنی تیز تھی کہ مجھے اپنے کانوں میں سنائی دے رہی تھی۔ ایک ہلکی سی کلک کی آواز آئی اور تالا کھل گیا۔ میں نے ایک لمبی سانس لی اور الماری کا پٹ آہستہ سے کھولا۔ دروازہ کھلتے ہی ایک عجیب سی خوشبو میرے نتنوں سے ٹکرائی۔ یہ وہی خوشبو تھی جو ابا کے کپڑوں سے آتی تھی۔ میرے اندر جذبات کا ایک طوفان امڈ آیا۔ میں نے اپنی جیب سے ماچس نکالی جو میں نے موم بتی جلانے کے لیے رکھی تھی، اور ایک تیلی جلا کر الماری کے اندر روشنی کی۔ جیسے ہی روشنی الماری کے اندر پڑی، میری آنکھیں حیرت اور صدمے سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ الماری کے نچلے خانے میں نوٹوں کی گٹیاں ترتیب سے رکھی ہوئی تھی۔ اتنی بڑی رقم میں نے زندگی میں کبھی ایک ساتھ نہیں دیکھی تھی۔ یہ لاکھوں روپے تھے جو شاید ابا نے قطرہ قطرہ جمع کیے تھے، لیکن اس سے بھی زیادہ حیرت کن چیز وہ کاغذات تھے جو اوپر والے خانے میں ایک فائل میں بندھے ہوئے تھے۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ فائل اٹھائی اور وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ ماچس کی تیلی بجھ گئی تو میں نے دوسری جلائی اور وہیں قریب پڑی ایک ٹوٹی ہوئی موم بتی کو روشن کر لیا۔ میں نے فائل کھولی تو سب سے پہلے کچھ اسٹامپ پیپر سامنے آئے۔ میں نے پڑھنا شروع کیا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ یہ ان دکانوں کے کاغذات تھے جو شہر کے مین بازار میں واقع تھی اور جن میں سے ایک دکان پر بھائی اپنا کاروبار کر رہے تھے۔ میرے دماغ میں دھماکے ہونے لگے۔ یہ کیا ہے؟ یا اللہ! میں نے خود کلامی کے انداز میں کہا۔ کاغذات پر صاف صاف لکھا تھا کہ یہ تینوں دکانیں داؤد احمد یعنی میرے نام ہیں۔ بھائی جس دکان کو اپنی ملکیت سمجھتے تھے اور جس کے غرور میں وہ مجھے جوتی کی نوک پر رکھتے تھے، وہ دراصل قانونی طور پر میری ملکیت تھی۔ ابا نے ایسا کیوں کیا تھا؟ انہوں نے بھائی کو کیوں نہیں بتایا؟ میں انہی سوچوں میں گم تھا کہ فائل کے بیچ میں سے ایک نیلے رنگ کا لفافہ نیچے گرا۔ میں نے جھک کر وہ لفافہ اٹھایا۔ اس پر ابا کی لرزتی ہوئی لکھائی میں لکھا تھا، صرف میرے بیٹے داؤد کے لیے۔ میرے آنسو ضبط کے سارے بندھن توڑ کر بہنے لگے۔ یہ ابا کا آخری خط تھا، وہ باپ جو مجھے تنہا چھوڑ گیا تھا، آج قبر کے اس پار سے مجھ سے مخاطب تھا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے لفافہ چاک کیا اور طے کیا ہوا کاغذ باہر نکالا۔ آنسوؤں کی وجہ سے مجھے دھندلا دکھائی دے رہا تھا، لیکن میں نے اپنی آنکھوں کو رگڑا اور پڑھنا شروع کیا۔ میرے پیارے بیٹے داؤد، اگر تم یہ خط پڑھ رہے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ میں اب اس دنیا میں نہیں ہوں اور تم اس گھر میں پہنچ چکے ہو جو میں نے تمہارے لیے چھپایا تھا۔ مجھے معاف کر دینا بیٹا کہ میں نے تمہیں بھائی اور بھابھی کے رحم و کرم پر چھوڑا، لیکن میرے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارے دل میں بہت سے سوال ہوں گے کہ میں نے یہ سب چھپ کر کیوں کیا۔ بیٹا، میں ایک باپ ہوں اور باپ اپنی اولاد کی رگ رگ سے واقف ہوتا ہے۔ میں تمہارے بھائی کی نیت کو پہلے ہی بھانپ گیا تھا۔ دولت کی ہوس نے اسے اندھا کر دیا ہے۔ جب تمہاری بیماری شروع ہوئی اور ڈاکٹر نے اخراجات کا بتایا تو میں نے تمہارے بھائی سے مدد مانگی تھی۔ مجھے لگا تھا کہ وہ بڑا بھائی ہے، تمہارے لیے سب کچھ قربان کر دے گا، لیکن اس نے جو جواب دیا اس نے مجھے جیتے جی مار دیا تھا۔ میں خط پڑھتے پڑھتے رک گیا، میرا دل مٹھی میں جکڑا جا رہا تھا۔ ابا نے آگے لکھا تھا، جب میں نے اس سے کہا کہ داؤد کا علاج کروانا ہے تو اس نے صاف کہہ دیا کہ ابا اس پر پیسہ لگانا بربادی ہے، اس کی بیماری لا علاج ہے، یہ چند مہینوں کا مہمان ہے تو ہم اپنی جمع پونجی اس پر کیوں ضائع کریں؟ ڈاکٹر تو بس پیسے بنانے کے لیے امید دلاتے ہیں۔ بھائی کے یہ الفاظ پڑھ کر مجھے لگا جیسے کسی نے میرے سینے میں خنجر گھونپ دیا ہو۔ میرا سکا بھائی میری موت کا انتظار کر رہا تھا تاکہ اسے میرے حصے کے پیسے مل سکیں۔
मुझे उनके इस रवैये पर इतना दुख नहीं हुआ जितना अब्बा की बेबसी पर हुआ। अब्बा ने मजीद लिखा था, बेटा मैं उस वक्त खामोश हो गया था क्योंकि मैं भाई से लड़कर तुम्हें खोना नहीं चाहता था। मैं जानता था कि अगर मैंने उस वक्त उसे जायदाद से बेदखल किया तो वो गुस्से में तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए मैंने खामोशी से ये हिकमत अमली बनाई। डॉक्टर ने मुझे बताया है कि तुम्हें ब्लड कैंसर है, लेकिन ये ला इलाज नहीं है। ब्लड कैंसर, ये लफ्ज मेरी समातों से टकराया। मुझे अब तक सिर्फ यही मालूम था कि मुझे कोई शदीद इन्फेक्शन है, लेकिन ये कैंसर था, ये मुझे आज पता चला था। मौत का खौफ मेरे रगो पे में सरायत कर गया, लेकिन अब्बा के अगले अल्फाज ने मुझे हौसला दिया। डॉक्टर कहते हैं कि अगर बाकायदगी से इलाज हो तो तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। इस इलाज में कुछ साल लगेंगे और बहुत पैसा खर्च होगा, लेकिन तुम सेहतयाब हो जाओगे। मैं जानता था कि तुम्हारा भाई मेरे बाद तुम्हारा इलाज नहीं करवाएगा और तुम्हें मरने के लिए छोड़ देगा, इसलिए मैंने अपनी जिंदगी में ही ये इंतजाम कर दिया था। अलमारी में रखे ये पैसे तुम्हारे इलाज के लिए हैं। तुम सबसे पहले शहर के बड़े अस्पताल जाओ और अपना इलाज शुरू करवाओ। इन पैसों को संभाल कर खर्च करना, ये तुम्हारी जिंदगी की कीमत है। मैं फूट फूट कर रो पड़ा। अब्बा ने मेरी जिंदगी के लिए क्या कुछ नहीं सोचा था। वो जानते थे कि उनके जाने के बाद मेरा क्या हाल होगा। खत का अगला हिस्सा पढ़कर मेरे होश उड़ गए। और हाँ बेटा, वो दुकानें जो मैंने तुम्हारे नाम की हैं, उनके कागजात अभी किसी को मत दिखाना जब तक तुम अपने पैरों पर खड़े ना हो जाओ और मुकम्मल सेहतयाब ना हो जाओ। तब तक अपनी ताकत को छुपा कर रखना। तुम्हारा भाई समझता है कि वो कारोबार का मालिक है, उसे यही समझने देना। जिस दिन तुम सेहतयाब हो गए उस दिन ये कागजात उसे दिखाना, ताकि उसे मालूम हो सके कि जिस भाई को उसने बोझ समझा था वही दरअसल उसके रिस्क का मालिक है। मैंने खत सीने से लगा लिया। अब्बा की दानिशमंदी और मोहब्बत ने मुझे हैरान कर दिया था, लेकिन अभी सदमे की आखिरी किस्त बाकी थी। फाइल के आखिर में कुछ पुरानी मेडिकल रिपोर्ट्स पड़ी थी। मैंने सोचा शायद ये मेरी पुरानी रिपोर्ट्स हैं, लेकिन जब मैंने नाम पढ़ा तो वहाँ मेरा नहीं बल्कि अब्बा का नाम लिखा था। ये अब्बा की रिपोर्ट्स क्यों हैं? मैंने हैरत से रिपोर्ट्स खोली। तारीखें 2 साल पुरानी थी। रिपोर्ट के ऊपर बड़े बड़े अल्फाज में लिखा था, ब्रेन ट्यूमर, एडवांस स्टेज। मेरे हाथों से कागज छूट कर गिर गए। कमरे में खोलनाक खामोशी छा गई। मेरे अब्बा को ब्रेन ट्यूमर था। उन्होंने कभी जिक्र नहीं किया, कभी उफ तक नहीं की। मुझे याद आया कि अक्सर रातों को अब्बा सर पकड़कर बैठे रहते थे और जब मैं पूछता तो कहते थे कि बस थकावट है या गैस का दर्द है। मैंने जल्दी से रिपोर्ट के साथ मुंतकिल डॉक्टर का नोट पढ़ा। मरीज को फौरन ऑपरेशन की जरूरत है, वरना जान को खतरा है। ऑपरेशन और इलाज के खर्चात 15 लाख रुपए। तारीख वही थी जब मेरी बीमारी की तशखीस हुई और अब्बा मुझे पहली बार अस्पताल लेकर गए थे। सब कुछ शीशे की तरह साफ हो गया। अब्बा के पास 2 रास्ते थे, या तो वो अपना ऑपरेशन करवाते या फिर मेरा इलाज शुरू करवाते। उनके पास इतनी रकम नहीं थी कि दोनों का इलाज हो सकता। उन्होंने अपनी जिंदगी के बदले मेरी जिंदगी का सौदा किया था। अब्बा आपने ये क्या किया? अब्बा, मैं धाड़े मार मार कर रोने लगा। खाली कमरे में मेरी आवाज गूंज रही थी, आपने मुझे बचाने के लिए खुद को मार दिया। आप दर्द सहते रहे, चुपचाप मौत की तरफ बढ़ते रहे ताकि मैं जी सकूं, और मैं नादान समझता रहा कि आप सिर्फ परेशान हैं। अब्बा जानते थे कि वो इस दुनिया में नहीं रहेंगे। वो जानते थे कि उनका ट्यूमर बढ़ रहा है और वो मौत के मुंह में जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपना इलाज नहीं करवाया। उन्होंने वो सारे पैसे जमा किए, ये दुकानें बचाई, ये घर खरीदा और ये नकद रकम जोड़ी ताकि वो जब मर जाएं तो उनका बेटा इलाज करवा सके। मुझे अब समझ आया कि अब्बा की मौत अचानक नहीं थी, बल्कि वो एक कुर्बानी थी जो उन्होंने मेरे लिए दी थी। वो दर्द की शिद्दत से बेहोश होकर कोमा में चले गए थे और फिर कभी नहीं जागे। जाते जाते भी उन्हें सिर्फ मेरी फिक्र थी कि मेरे इलाज और जिंदगी भर का वसीला बन जाएं। मेरा कलेजा फट रहा था। गम और पछतावे की आग मुझे जला रही थी। काश मैं उस वक्त समझ सकता, काश मैं अब्बा को जबरदस्ती अस्पताल ले जाता। लेकिन अब पछतावे का क्या फायदा था? वो अजीम बाप अपना फर्ज निभा कर जा चुका था। वो जो कहते हैं कि बाप का साया घना होता है, आज मुझे उस साये की कीमत मालूम हुई थी। उसने धूप में जलकर मुझे छांव दी थी। मैं काफी देर तक वहीं जमीन पर पड़ा रोता रहा। मेरा जिस्म सर्दी से ठठर रहा था, लेकिन अंदर लगी आग ने मुझे गर्म कर रखा था। मोमबत्ती पिघलकर खत्म होने वाली थी और उसकी आखिरी लू फड़फड़ा रही थी।
میں نے اپنے آپ کو سنبھالا، میں اب رو نہیں سکتا تھا، مجھے ابا کی قربانی کو راہ گاہ نہیں جانے دینا تھا۔ انہوں نے یہ سب اس لیے کیا تھا کہ میں جی سکوں، اگر میں نے ہمت ہار دی تو ان کی روح کو تکلیف ہوگی۔ میں نے آنسو پونچھتے اور الماری سے پیسے نکالے۔ میں نے قسم کھائی کہ میں اپنا علاج کرواؤں گا، میں اس کینسر کو شکست دوں گا، کیونکہ میری رگوں میں اب صرف خون نہیں بلکہ میرے باپ کی قربانی دوڑ رہی ہے۔ میں نے تمام کاغذات اور پیسے احتیاط سے واپس فائل میں رکھے اور الماری کو لاک کر دیا۔ وہ چابی میں نے اپنی گردن میں لٹکائے دھاگے میں ڈال دی۔ یہ چابی اب میری زندگی تھی۔ رات کے پچھلے پہر جب باہر کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھی، میں اس پرانے اور ویران گھر میں اکیلا تھا، مگر اب میں خود کو تنہا محسوس نہیں کر رہا تھا۔ ابا کی یادیں اور ان کا حوصلہ میرے ساتھ تھا۔ مجھے اپنے بھائی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ شخص جس نے پیسوں کی خاطر خونی رشتوں کا تقدس پامال کیا تھا، وہ آج بھی اسی دھوکے میں جی رہا تھا کہ وہ جیت گیا ہے۔ اسے خبر نہیں تھی کہ وہ سب کچھ ہار چکا ہے۔ اس کی وہ گاڑی جس پر وہ اتراتا ہے وہ میرے پیسوں کی ہے، وہ دکان جہاں وہ بیٹھ کر حکم چلاتا ہے وہ میری ہے، اور جس گھر سے اس نے مجھے نکالا ہے وہ ابا کی مجبوری تھی، لیکن ابا نے لکھا تھا کہ ابھی خاموش رہنا، مجھے صبر کرنا تھا، مجھے پہلے اپنے پیروں پر کھڑا ہونا تھا۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ہی میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں آج ہسپتال جاؤں گا، میں اپنے ٹوٹے ہوئے وجود کو سمیٹوں گا اور ایک نئی جنگ لڑوں گا، وہ جنگ جو میرے ابا میرے لیے ادھوری چھوڑ گئے تھے۔ میں کھڑکی کے پاس کھڑا باہر طلوع ہوتے سورج کو دیکھ رہا تھا۔ یہ سورج میرے لیے ایک نئی امید لے کر طلوع ہو رہا تھا۔ میں نے سوچا کہ بھائی کو جب اس حقیقت کا پتہ چلے گا تو ان کا کیا حال ہوگا۔ وہ بھائی جو ابھی چند گھنٹے پہلے مجھے حقارت سے دیکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، جب انہیں معلوم ہوگا کہ وہ جس دکان سے روٹی کھا رہے ہیں وہ میری خیرات ہے تو ان کے غرور کا کیا بنے گا۔ لیکن ابھی بدلہ لینے کا وقت نہیں تھا، ابھی خود کو بچانے کا وقت تھا۔ میں نے اپنا سامان سمیٹا، اب مجھے اس گھر کو قابل رہائش بنانا تھا اور اپنی بیماری سے لڑنا تھا۔ ابا کا خط میرے سینے سے لگا ہوا تھا، ان کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے، جو باپ مر کر بھی اولاد کا سہارا بن جائے وہ کبھی مرتا نہیں۔ یہ بات مجھے آج سمجھ آئی تھی۔ ابا آپ نہیں مرے، آپ میرے اندر زندہ ہیں اور میں آپ کو زندہ رکھوں گا۔ میں نے الماری کی طرف ایک آخری نظر ڈالی۔ یہ صرف لکڑی کا باکس نہیں تھا، یہ میرے ابا کا دل تھا جو انہوں نے میرے حوالے کر دیا تھا۔ میں نے دروازہ کھولا اور باہر صحن میں آ گیا۔ ٹھنڈی ہوا نے میرا استقبال کیا، لیکن اب مجھے سردی نہیں لگ رہی تھی۔ میرے اندر ایک لاوا دہک رہا تھا، زندگی کی خواہش کا لاوا۔ ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ میں چونک گیا۔ اس ویران جگہ پر صبح سویرے کون آ سکتا ہے؟ کیا بھائی کو پتہ چل گیا؟ کیا وہ مجھے یہاں سے بھی نکالنے آئے ہیں؟ میرے دل میں خوف کی لہر دوڑ گئی، لیکن پھر میں نے اپنے گلے میں لٹکی چابی کو مٹھی میں بھینچ لیا۔ اب یہ گھر میرا تھا اور یہاں سے مجھے کوئی نہیں نکال سکتا تھا۔ میں نے ہمت کی اور دروازے کی طرف بڑھا۔ کون ہے؟ میں نے بلند آواز میں پوچھا۔ باہر سے کوئی جواب نہیں آیا، بس دوبارہ دستک ہوئی۔ میں نے کنڈی کھولی اور دروازہ ہلکا سا کھولا۔ باہر جو منظر تھا اسے دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ سامنے کوئی اجنبی نہیں بلکہ ابا کے پرانے دوست حاجی کریم کھڑے تھے۔ ان کے ہاتھ میں ناشتے کا ایک ٹفن تھا اور چہرے پر وہی شفقت تھی جو میں نے بچپن میں دیکھی تھی۔ حاجی صاحب آپ یہاں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ حاجی صاحب نے مسکراتے ہوئے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ ہاں بیٹا، تمہارے ابا نے مجھے وصیت کی تھی کہ جس دن میرا داؤد اس گھر میں آئے اسے اکیلا مت چھوڑنا۔ میں جانتا تھا کہ وہ دن آنے والا ہے۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں پھر سے نمی تیرنے لگی۔ ابا نے میری تنہائی کا بھی بندوبست کر رکھا تھا۔ حاجی صاحب اندر آئے اور مجھے ناشتہ کروایا۔ ان کی موجودگی نے مجھے ایک نیا حوصلہ دیا۔ اگلے ہی دن میں نے ابا کی وصیت کے مطابق عمل کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے الماری سے کچھ پیسے نکالے اور شہر کے سب سے بڑے کینسر ہسپتال چلا گیا۔ ڈاکٹر نے میرے ٹیسٹ کیے اور پرانی رپورٹ دیکھی۔ نوجوان، تمہارا مرض بگڑ چکا ہے لیکن ابھی بھی امید باقی ہے۔ علاج مہنگا ہے اور تکلیف دہ بھی، لیکن اگر تم نے ہمت نہ ہاری تو تم کینسر کو شکست دے سکتے ہو۔ ڈاکٹر کے الفاظ نے میرے اندر جینے کی نئی شمع روشن کر دی۔ میں نے علاج شروع کروایا۔
कीमोथेरेपी के मरहले बहुत अजियतनाक थे। मेरे बाल झड़ गए, जिस्म मजीद कमजोर हो गया और कई बार दर्द की शिद्दत से मैं चीख उठता था। लेकिन जब भी दर्द हद से बढ़ता, मैं अब्बा की वो ब्रेन ट्यूमर वाली रिपोर्ट निकाल कर देख लेता। मैं सोचता कि अब्बा ने इससे कई गुना ज्यादा दर्द खामोशी से सह लिया, सिर्फ इसलिए कि मेरे पास इलाज के पैसे बच सके। उनकी कुर्बानी मुझे टूटने नहीं देती थी। वक्त गुजरता गया और मेरा इलाज जारी रहा। उस दौरान मैंने दुकानों के कागजात को अपने पास महफूज रखा और भाई को खबर तक न होने दी। मैं चाहता था कि पहले मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊं। तकरीबन 6 माह बाद मेरी तबीयत संभलने लगी। डॉक्टर ने खुशखबरी सुनाई कि कैंसर के खुलियात खत्म हो रहे हैं और मैं जिंदगी की तरफ वापस आ रहा हूँ। लेकिन इसी दौरान वो हुआ जिसका मुझे डर था। एक दिन भाई को कहीं से खबर मिल गई कि जिस दुकान पर वो काबिज बैठे हैं वो कानूनी तौर पर उनके नाम नहीं है। शायद उन्होंने दुकान को गिरवी रखने या बेचने की कोशिश की थी और वहीं से भेद खुला था। मैं घर के सैन में बैठा धूप सेक रहा था कि अचानक जोरदार तरीके से दरवाजा खुला। भाई आंधी और तूफान की तरह अंदर दाखिल हुए। उनका चेहरा गुस्से से लाल अंगारा हो रहा था और आंखें बाहर को उबल रही थी। ये क्या तमाशा है दाऊद? भाई ने मेरे सामने आकर जोर से धाड़ा। तुमने अब्बा के साथ मिलकर मेरे साथ इतना बड़ा फ्रॉड किया। वो दुकानें जो मैं चला रहा हूँ वो तुम्हारे नाम कैसे हो गई? तुमने अब्बा को बहका कर दस्तखत करवाए होंगे क्योंकि वो बीमार रहते थे और तुम उनका फायदा उठाते रहे। भाई का इल्जाम सुनकर मेरा दिल खून के आंसू रोया। वो अब भी अपनी हवस में अंधे थे। मैं अपनी जगह से उठा और सुकून से बोला, भाई मैंने अब्बा को नहीं बहकाया, ये अब्बा का फैसला था और आप जानते हैं उन्होंने ऐसा क्यों किया? ताकि मुझ जैसे मेहनती बेटे का हक मार कर तुम जैसे निकट्टू और बीमार को दे सके। भाई ने नफरत से कहा। मैं कमरे में गया और वो फाइल उठा लाया जिसमें अब्बा की और मेरी मेडिकल रिपोर्ट्स थी। मैंने वो कागजात भाई के सामने मेज पर रख दिए। ये देखें भाई, ये अब्बा की रिपोर्ट्स हैं। जिस वक्त मुझे ब्लड कैंसर तशखीस हुआ था उसी वक्त अब्बा को ब्रेन ट्यूमर का पता चला था। डॉक्टरों ने कहा था कि उनका इलाज हो सकता है, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। भाई ने चौंक कर मेरी तरफ देखा और कागजात हाथ में लिए। जैसे जैसे वो पढ़ते गए उनके चेहरे का रंग फक होता गया। अब्बा ने अपना इलाज नहीं करवाया। उन्होंने दर्द सहा, अपनी मौत का इंतजार किया ताकि वो पैसे बच सके जो आज मेरी जिंदगी बचा रहे हैं। उन्होंने दुकानें मेरे नाम इसलिए की क्योंकि आपने साफ कह दिया था कि दाऊद का इलाज करवाना पैसे का ज़िया है। मेरी आवाज भरा गई। भाई पत्थर के बुत की तरह साकित खड़े थे। उनके हाथ से कागजात छूटकर गिर गए। ये झूठ है, अब्बा ऐसा नहीं कर सकते। उनकी आवाज में लर्जिश थी लेकिन अना अब भी कायम थी। ये सच है भाई, वो दुकानें मेरी हैं, वो पैसा मेरा है और ये जिंदगी जो अब मेरी रगों में दौड़ रही है ये अब्बा की भीख है। भाई कुछ देर खामोश खड़े रहे, फिर अचानक उनका गुस्सा दोबारा लौट आया। शदीद शर्मिंदगी को छुपाने का ये उनका तरीका था। ठीक है, अगर कागजात तुम्हारे पास हैं तो रखो अपने पास। मैं कोर्ट में जाऊंगा, केस करूंगा। मैं देखता हूँ तुम मुझसे मेरी रोजी रोटी कैसे छीनते हो। भाई पैर पटकते हुए वहां से चले गए, लेकिन कुदरत का इंसाफ बहुत बेआवाज होता है। भाई ने मुझ पर केस करने की कोशिश की, लेकिन कागजात इतने पक्के थे कि कोई वकील उनका केस लेने को तैयार न हुआ। दूसरी तरफ उनके कारोबार पर ज़वाल आ गया। शायद ये अब्बा की बद्दुआ नहीं थी, बल्कि उनकी अपनी नीयत का फतूर था जिसने बरकत खत्म कर दी थी। जिस दिन दुकान के लिए वो लड़ रहे थे वो बंद हो गई। ग्राहकों ने आना छोड़ दिया। कर्ज ख्वाह उनके दरवाजे पर दस्तक देने लगे। नौबत यहाँ तक आ गई कि उन्हें वो नई गाड़ी बेचनी पड़ी जिस पर वो इतना इतराते थे। उनकी शान और शौकत देखते ही देखते मट्टी में मिल गई। 1 साल गुजर गया। मैं अब मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्त हो चुका था। मेरे बाल वापिस आ गए थे और जिस्म में तवानाई थी। मैंने अपनी तालीम दोबारा शुरू कर दी थी और साथ ही अपना एक छोटा सा काम भी शुरू कर दिया था। एक सर्द शाम मेरे दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला तो सामने एक शिकस्ता हाल शख्स खड़ा था। पुराने कपड़े, बढ़ी हुई शेव और झुकी हुई कमर। मैं एक लम्हे के लिए पहचान न सका। दाऊद, उस शख्स ने धीमी आवाज में पुकारा। भाई मेरे मुंह से बेअख्तियार निकला। ये मेरे वही भाई थे जो कभी शेर की तरह धाड़ते थे। आज वो मेरे सामने एक मुजरिम की तरह खड़े थे। मैंने फौरन रास्ता छोड़ दिया। वो अंदर आए और उसी कुर्सी पर बैठ गए जहाँ कभी अब्बा बैठा करते थे। दाऊद, मैं हार गया हूँ।
भाई ने सर पकड़ लिया और फूट फूट कर रो पड़े। मेरा कारोबार खत्म हो गया, गाड़ी बिक गई, घर बिकने की नौबत आ गई है, मेरे बच्चे भूखे हैं। भाभी तुम्हें बद्दुआएं देती थी, आज वो खुद बीमार पड़ी है और दवा के पैसे नहीं है। मुझे माफ कर दो दाऊद, मुझे मेरे गरूर ने मार डाला। मैंने खून सफेद कर लिया था, लेकिन आज उसी खून के आगे भीख मांगने आया हूँ। भाई को इस तरह टूटा हुआ देखकर मेरा दिल पिस गया। मुझे उन पर गुस्सा नहीं आया, बल्कि तरस आया। मैं जानता था कि अब्बा होते तो वो भी भाई को इस हाल में न देख पाते। मैं उठा और अंदर कमरे से वही फाइल लेकर आया। मैंने उसमें से वो स्टाम्प पेपर्स निकाले जिन पर दुकानों की मलकियत मेरे नाम थी। मैंने वो कागजात भाई के सामने रख दिए। ये क्या है? भाई ने हैरत से पूछा। ये उन दुकानों के कागजात हैं भाई, ये दुकानें कानूनी तौर पर मेरी हैं, लेकिन मैं ये आपको देता हूँ। भाई ने झटके से सर उठाया। क्या कह रहे हो तुम? मुझे ये वापस कर रहे हो? मेरे इतने जुल्म के बावजूद? मैं मुस्कुराया। भाई मैं आप जैसा खुद गर्ज नहीं बन सकता। अब्बा ने मुझे जिंदगी दी है और जिंदगी का मकसद दूसरों को गिराना नहीं बल्कि थामना होता है। ये दुकानें आप रख लें, इससे अपना कारोबार दोबारा शुरू करें और अपने बीवी बच्चों का पेट पालें। मुझे इनकी जरूरत नहीं है, अल्लाह ने मुझे बहुत दिया है। भाई ने लरजते हाथों से कागजात थामे और उठकर मुझे गले लगा लिया। वो बच्चों की तरह रो रहे थे, उनके आंसू मेरे कंधे भिगो रहे थे। मुझे माफ कर देना दाऊद, मैं बहुत बुरा भाई हूँ। मैं अब्बा का भी गुनहगार हूँ और तुम्हारा भी। कोई बात नहीं भाई, बस अब्बा के लिए दुआ किया करें। मैंने उनकी पीठ थपथपाई। भाई चले गए, लेकिन जाते जाते वो अपना खोया हुआ वकार और सुकून वापस ले गए। मैंने खिड़की से उन्हें जाते हुए देखा। आज मेरा दिल बहुत हल्का था। मैंने अपना बदला माफी से लिया था और ये जीत किसी भी अदालती जीत से बड़ी थी। मैं वापस मुड़ा और अलमारी पर लगी अब्बा की तस्वीर को देखा। उनकी आंखों में एक अजीब सा इत्मीनान था। मेरा इलाज मुकम्मल हो चुका है, मैं अब तंदुरुस्त हूँ और एक नॉर्मल जिंदगी गुजार रहा हूँ। लेकिन अब्बा का दिया हुआ तोहफा यानी ये मकान और वो इलाज के पैसे मेरी जिंदगी बचाने का सबब बने। मैं सोचता हूँ कि अगर अब्बा वो कुर्बानी ना देते तो आज ना मैं जिंदा होता और ना भाई का घर बस रहा होता। एक बाप ने अपनी जान देकर दो बेटों की जिंदगी संवार दी थी। सच कहते हैं कि दुनिया में हर रिश्ता गर्ज का हो सकता है, लेकिन बाप का रिश्ता वो सायादार दरख्त है जो खुद धूप में जलता है मगर औलाद को छांव देता है। ये बात मुझे अपने बाप के मरने के बाद पता चली कि जो बाप मर के भी औलाद का सहारा बन जाए वो कभी मरता नहीं है।